अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू माय चैनल अमेजिंग उर्दू हिंदी स्टोरी। अम्मा ने वो नोट मेरे मुंह पर मारे और कहने लगी कि सच सच बता कि तू क्या करके आती है। अम्मा ने मुझे बहुत मारा और रोती रही। फिर जब अम्मा का गुस्सा ठंडा हुआ तो वो मेरे आगे बैठकर कहने लगी, तूने ये क्या कर दिया? बाप की जिंदगी भर की इज्जत को मट्टी में रोंद दिया। तेरे बाप ने हमेशा हक हलाल कमाया। तेरे बाप ने कभी किसी गलत रास्ते पर कदम नहीं रखा। तेरे बाप के मरने के बाद मैं लोगों के कपड़े सीती रही। इंतकाल के वक्त मैं जवान भी थी और हसीन भी। चाहती तो बहुत सारे गलत कामों के जरिए इतना पैसा कमा लेती कि तू और मैं आज ऐश की जिंदगी गुजार रहे होते। लेकिन मेरे दिल में खौफ खुदा था। मुझे सही और गलत का इल्म था और यही इल्म मैंने तेरे अंदर भी डाला था, लेकिन पैसे के लालच ने तुझे इस कदर अंधा कर दिया कि तू अपनी आबरू ही लुटाई। अम्मा मेरे कदमों में गिर गई और कहने लगी कि मैं तुझे वास्ता देती हूँ, जब तक मैं जिंदा हूँ तुझे ये सब करने की जरूरत नहीं। तू अपने गुनाहों की तौबा कर ले और आइंदा ये काम न करना। अम्मा ने मुझे एहसास दिलाया था कि मैं वाकई गुनाहों की दलदल में धंसती चली जा रही थी। मैं पेट भरकर खाना तो खा रही थी, लेकिन अब जिंदगी में पहले जैसा सुकून नहीं रहा था। मैं सोने लगती तो मुझे नींद ही नहीं लगती। एक अजीब सा एहसास मेरे अंदर पैदा हो करता। अपनी गलती का एहसास हो गया था और इस बात की भी खुशी थी कि बहुत जल्द मैं इस गुनाहों की दलदल से निकलने वाली थी। लेकिन मैं भूल गई थी कि कुछ गुनाह इंसान का पीछा नहीं छोड़ते। मैंने अगले फोटो शूट के लिए साफ मना कर दिया था और खुदा के आगे सजदा रेज होकर अपने गुनाहों की माफी मांगना शुरू कर दी थी। लेकिन अब वो लोग मुझे छोड़ने पर नहीं थे। मेरी कम उम्री, मेरा हुस्न बिक रहा था, इसीलिए वो लोग मुझे ज्यादा पैसों के ऑफर दे रहे। बहुत मुश्किल से मैंने उनसे जान छुड़ाई थी। मैं वहाँ से बाहर आई तो अचानक से मेरे सामने एक गाड़ी आई। उन्होंने मुझे जबरदस्ती गाड़ी में बिठाया। गाड़ी में 4 लोग मौजूद थे। सबके चेहरों पर भी नकाब थे। मैं चिल्लाने की नाकाम कोशिशें कर रही थी और गाड़ी पूरी स्पीड में शहर से बाहर निकलती चली गई। गाड़ी फुल स्पीड में एक जंगल जैसी सुनसान जगह पर आ गई। मैं अब तक ये समझ नहीं पा रही थी कि ये सब क्या और क्यों हो रहा है। चारों फोन पर किसी 5वें आदमी को आने का कह रहे थे। उनके दरमियान इस बात को लेकर बहस चल रही थी। मैं मौके का फायदा उठाकर भागना चाहती थी, लेकिन वो लोग इस कदर गाफिल भी नहीं थे। उनमें से एक मेरे करीब आया और उसने मेरा ऐसा असर किया कि मेरे लिए सांस लेना भी दो भर हो गया। मैं रो रही थी और उससे इल्तिजा कर रही थी कि मुझे छोड़ दो। मैं एक शरीफ लड़की हूँ, मेरी माँ मेरा इंतजार कर रही है, मैं अपने घर जाना चाहती हूँ। मेरी इस बात पर वो खिलखिलाकर हंसा था और इसके बाद जो कुछ उसने कहा था वो सुनकर मेरे होश उड़ गए। उसने अपनी शर्ट में से एक मैगजीन निकालकर मुंह मारा, जिसे देखकर मैं शर्म से डूब गई। मेरी नीम बरहाना तस्वीर मैगजीन के पहले ही सफ़े पर थी। वो कह रहा था कि बड़ी शरीफजादी हो, ऐसे लिबास में तस्वीरें खिंचवा कर मैगजीन के पहले पेज पर लगवाती हो और खुद को इज्जतदार कहती हो। बेटा, गुनाह इंसान का पीछा नहीं छोड़ते, इसलिए खुदा से सच्चे से तौबा करो। मेरी माँ के अल्फाज मेरे जब मैंने पैसे की चमक में अपने आप खुद ही दाव पर लगाया कानों में गूंजे थे। वो बुरी तरह मुझे नोच रहा था और अपनी हविस पूरी कर रहा था। मुझे वो वक्त याद आ रहा था, मेरी जान निकल रही थी। लेकिन अगर ये मैगजीन लड़कों के हाथ आ सकता है तो न जाने ये और किस किस की ने देखा होगा। मुझे तो ये बताया गया था कि ये तस्वीरें यहाँ नहीं छपती, तो फिर ये कैसे उनके हाथ आया और किस तरह ये लोग मुझ तक भी आ गए थे। मेरे गुनाहों ने मुझे बर्बाद किया था और एक के बाद एक वो लोग मुझे नोचते ही चले गए थे। शायद यही मेरे गुनाहों की सजा थी। उनका 5वां साथी भी आ गया और वो मेरे करीब आया तो मैंने मौत की दुआ मांगी। वो मेरे पास आया, लेकिन उसने मेरे साथ कोई ज्यादती नहीं की, बल्कि अपना कोट उतारकर मेरे वजूद पर डाल दिया। उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता उसने जो कुछ कहा मेरे कान के करीब होकर वो सुनकर मेरे आंसू खुशी में बदल गए। वो 4 लड़के चले गए थे। मैंने उनका चेहरा भी ठीक से नहीं देखा था। उनके चेहरों पर नकाब था। उस 5वें लड़के ने मुझसे कहा, अपना चेहरा नहीं छुपाया। वो मुझे सहारा देकर सड़क तक लाया और अपनी गाड़ी पर बिठा दिया। मैं उसे बहुत अच्छी तरह पहचानती थी। मुझसे माफी मांग रहा था कि जो कुछ भी मेरे साथ कहीं न कहीं उसमें उसकी भी गलती है। उसने बिना सोचे समझे ही मुझे एक ऐसे शिकारी के जाल में फंसा दिया जहाँ से निकलना मेरे लिए नामुमकिन हो गया था। वो लड़का कोई और नहीं बल्कि वही मेकअप आर्टिस्ट उमैर, जिसने मुझे फैशन शो के ऑर्गेनाइजर से मिलवाया था।
اسے ہرگز بھی اندازہ نہیں تھا کہ ان فیشن شوز کی آڑ اور بھی کس طرح کے گناہونے کام ہوتے ہیں۔ وہ بھی سمجھ رہا تھا کہ سب لڑکیوں کی طرح مجھے بھی بس ریمپ پر واک کرنی ہوگی اور کچھ پیسے حاصل ہوں گے، لیکن شروع کے دن ہی آرگنائزر نے نیت خراب ہو گئی اور اس نے پہلے تو جانچ کے نام پر مجھے بے پردہ کیا اور پھر اپنے دوسرے گندے کام کے لیے بھی غربت اور اماں کی بیماری سے مجبور ہو کر استعمال کرنا شروع کر دیا، اور میں بھی اس کی بات مانتے چلی گئی۔ جس میگزین کے کور پر اس نے تصویریں چھپوائی تھی وہ کسی دوسرے ملک میں نہیں بلکہ ہمارے ہی ملک میں چلتا تھا۔ وہ 4 لڑکے بھی ایسے ہی امیر اور بگڑے۔ ایک دن میگزین عمیر کو دکھایا جس پر میری تصویریں تھیں۔ امیر اور بگڑے ہوئے لڑکے ایسے میگزین خریدا کرتے تھے جو عمیر کے دوست تھے۔ ذیشان مجھے پہچان گیا اور اسے بہت دکھ ہوا کہ میں نے کس غلط راستے پر قدم رکھ دیا ہے۔ جانتا تھا کہ میں بہت مجبور ہوں، لیکن اسے یہ اندازہ نہیں تھا کہ میری مجبوری مجھے ایسی کھائی میں دھکیل دے گی۔ اس نے غلطی سے ان 4 لڑکوں کو بتا دیا کہ وہ مجھے جانتا ہے۔ اسے نہیں معلوم تھا کہ اس کے دوست اس قدر گر جائیں گے کہ میرا پتہ ڈھونڈ نکالیں گے۔ مجھے اغوا کرنے کے بعد ان 4 لڑکوں نے عمیر کو کال کر کے بلایا تھا کہ وہ بھی آ کر اپنا حصہ وصول کر لیں۔ عمیر نے ان 4 کو سختی سے منع کر دیا تھا کہ کوئی بھی مجھے ہاتھ نہ لگائے، کیونکہ اسے معلوم تھا کہ میں شریف لڑکی ہوں جو مجبوراً اس گندگی میں اتر گئی ہوں۔ بے پردہ ضرور ہوئی تھی لیکن میرے وجود کا پامال نہیں کیا گیا تھا، اور وہ مجھے اسی پامالی سے بچانا چاہتا تھا۔ اسی لیے اس نے اپنے دوستوں سے جھگڑا بھی کیا، لیکن شیطان اس پر پوری طرح سوار ہو چکا تھا اور عمیر کے آنے سے پہلے ہی وہ 4 مجھے اپنی حوث کا نشانہ بنا چکے تھے۔ عمیر آیا تو وہ لوگ یہ کہہ کر چلے گئے کہ اب تم جو چاہے اس کے ساتھ کر لو۔ میری حالت دیکھ کر عمیر کو مجھ پر رحم آ گیا، اور ساتھ ہی اسے اس بات کا احساس تھا کہ کہیں نہ کہیں اس کے پیچھے وہ بھی قصوروار ہے۔ نہ ہی وہ مجھے شو کے آرگنائزر سے ملواتا اور نہ ہی میں اتنا آگے نکلتی، نہ ہی وہ اپنے دوستوں کو یہ بتاتا کہ وہ مجھے جانتا ہے اور میں اسی شہر میں رہتی ہوں، نہ ہی وہ میرا پتہ ڈھونڈ کر مجھ تک پہنچ پاتے۔ عمیر نے میرے قریب ہو کر کہا تھا کہ اب تک جو کچھ ہو چکا ہے وہ سب بھول جاؤ، آگے وہ ہمیشہ میرا ساتھ دے گا اور مجھے اس جہنم سے نکال لے گا۔ وہ مجھ سے شادی کی بات کر رہا تھا اور عزت سے اپنے کی 4 دیواری میں تحفظ دینا چاہتا تھا۔ اس کی بات سن کر میں حیران رہ گئی تھی کہ کوئی بھی مرد کیسے کسی ایسی عورت کو قبول کر سکتا ہے جو پوری طرح لٹی ہوئی ہو۔ عمیر کہنے لگا کہ تمہارے چہرے پر تمہاری شرافت اب بھی نمایاں ہے۔ میں جانتا ہوں کہ حالات کے ستم نے تمہیں غلط فیصلوں پر مجبور کیا ہے، لیکن جب تم اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگ چکی ہو اور تمہیں اپنی غلطیوں کا احساس ہے تو پھر میں کون ہوتا ہوں تمہیں سزا دین۔ مجھے لگتا ہے کہ اگر میں تمہارا ہاتھ تھام لوں گا تو تم سنبھل جاؤ گی۔ اس نے دھیرے سے میرا ہاتھ پکڑا اور مجھے سمجھا رہا تھا۔ میرے گالوں سے آنسو کی لکیروں کی طرح بہہ رہے تھے، میری سانسیں بھی اٹک رہی تھی، میرا سارا وجود درد سے لرز رہا تھا۔ میں نے سیٹ کی بیگ سے ٹیک لگا کر آنکھیں بند کر لی تھی۔ عمیر مجھے کچھ کہہ رہا تھا لیکن بند آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے اور کچھ مجھے سمجھنے نہیں آ رہا تھا۔ اچانک سے دماغ نے بھی ساتھ دینا بند کر دیا، میں بے ہوش ہو گئی۔ جب مجھے ہوش آئے تو اماں بھی پاس ہی بیٹھی تھی اور عمیر بھی۔ وہ میری اماں کو کہنے لگا کبھی آپ کی بیٹی پر کوئی انگلی نہیں اٹھائے گا جب تک میں زندہ ہوں۔ اس کے بعد عمیر نے مجھ سے شادی کر لی اور مجھے کہا پڑھائی پر دھیان دو۔ امید ہے آپ کو ہماری آج کی سٹوری پسند آئی ہوگی۔ ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیو کو سننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں۔ ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیں۔ اسی کے ساتھ دیں مجھے اجازت۔ اللہ حافظ۔